दोस्तों ये कहानी है सन 1940 की कि जब हमारी दुनिया में सेकेंड वर्ल्ड वॉर पूरी तरह से शुरू हो चुकी थी। तभी अचानक से ही एक दिन रशिया ने अपनी जेल से 5 कैदियों को निकाला और उनके सामने एक जबरदस्त ऑफर रखा। वो ऑफर ये था कि अगर तुम 5 लोग बिना सोए 30 दिन तक लगातार एक कमरे में गुजार दोगे तो तुमको पूरी तरह से आज़ाद कर दिया जाएगा। दोस्तों याद रहे कि ये वो दौर था कि जब रशिया के इलाके पर ये रशिया नहीं बल्कि सोवियत संघ हुआ करता था। वही सोवियत संघ कि जिसको आज के दौर में हम लोग USSR के नाम से भी जानते हैं। दरअसल दोस्तों सोवियत यूनियन में रहने वाले साइंटिस्ट उन 5 कैदियों को दिए गए ऑफर की मदद से उस दौर में हमारी दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक एक्सपेरिमेंट करना चाहते थे। यानी वो ये देखना चाहते थे कि आखिर हमारी दुनिया का एक आम इंसान बिना सोए ज्यादा में ज्यादा कितने दिनों तक जिंदा रह सकता है। इसके लिए उन्होंने एक केमिकल भी तैयार किया था, एक ऐसा केमिकल कि जो इंसान को बिना सोए एक लंबे वक्त तक जिंदा रहने में मदद कर सके। वो चाहते थे कि अगर उनका ये केमिकल कामयाब हुआ तो वो इसका इस्तेमाल बाद में फौज और इस जैसे दूसरे डिपार्टमेंट में किया करेंगे, ताकि आर्मी के लोग या फिर इस जैसे और भी जो इस तरह के लोग हैं वो लंबे वक्त तक बिना सोए जिंदा रह सकें। अब क्योंकि दोस्तों उन कैदियों को भी अपनी रिहाई की दूर दूर तक कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही थी। उनको लगा कि वैसे भी हमको मरना ही तो है, लेकिन अगर ये 30 दिन चैलेंज के साथ गुजार लिए तो जरूर हम लोग आज़ाद हो सकते हैं। बस इसीलिए उन 5 कैदियों ने खुशी खुशी इस ऑफर को कबूल कर लिया। अपने इस तजर्बे को शुरू करने के लिए साइंटिस्ट ने सबसे पहले उन 5 कैदियों को एक ऐसे चैम्बर के अंदर बंद किया कि जहां पर सिर्फ एक खिड़की मौजूद हुआ करती थी। उस विंडो पर एक ऐसे मिरर यानी शीशे का इस्तेमाल किया गया था कि जिस शीशे में से बाहर से अंदर की चीजें तो देखी जा सकती थीं, लेकिन अंदर से बाहर की चीजें नजर नहीं आती थीं। और ये शीशा इसलिए लगाया गया था ताकि बाहर से आसानी के साथ ये देखा जा सके कि अंदर मौजूद कैदी क्या कर रहे हैं और किस हाल में हैं। क्योंकि जाहिर है ये वो दौर था कि जब हमारी दुनिया में CCTV नाम की कोई चीज मौजूद नहीं हुआ करती थी। इसके अलावा इस चैम्बर के अंदर माइक्रोफोन का इस्तेमाल भी किया गया था ताकि बाहर की आवाज अंदर और अंदर की आवाज बाहर आसानी के साथ सुनी जा सके। इतना ही नहीं दोस्तों, उस चैम्बर के अंदर इन 5 कैदियों के लिए वॉशरूम की व्यवस्था के साथ साथ खाने पीने का भी बहुत अच्छा इंतजाम किया गया था। अच्छी अच्छी चीजें उनके खाने के लिए मौजूद थी। चैम्बर की जमीन के ऊपर जानवरों की खालों को बिछा दिया गया था, जिनके ऊपर वो 5 कैदी बैठकर आपस में बातचीत भी कर सकते थे। इसके अलावा बहुत सारी किताबें भी उस चैम्बर के अंदर मौजूद थीं, जिनको पढ़कर आसानी के साथ एक लंबा वक्त गुजारा जा सकता था। यानी दोस्तों ये 5 कैदी उस चैम्बर के अंदर जो चाहते आसानी के साथ कर सकते थे, मगर सिर्फ और सिर्फ सो नहीं सकते थे, और वो भी 1, 2, 3 या 5 दिन नहीं बल्कि लगातार 30 दिन। और इन कैदियों को सोने से रोकने वाली चीज कुछ और नहीं बल्कि वही केमिकल था कि जिसका एक्सपेरिमेंट वहाँ के साइंटिस्ट करना चाहते थे। उसको पहले ही इस पूरे चैम्बर में छोड़ दिया गया था। ये यकीनन एक बहुत ज्यादा खतरनाक गैस थी। फिलहाल दोस्तों अब इन 5 कैदियों की परीक्षा शुरू हो चुकी थी। शुरू के 5 दिन तो बहुत अच्छे गुजरे। 5 कैदी वक्त वक्त पर खाते पीते रहे, किताबें पढ़ते रहे और आपस में बातचीत करते रहे। एक दूसरे के साथ अपनी जिंदगी के बहुत सारे मजेदार किस्से शेयर करते रहे। मगर फिर 6ठा दिन आते ही सब कुछ बदलना शुरू हो गया। सबसे पहले तो इन लोगों ने आपस ही में एक दूसरे से लड़ना शुरू कर दिया। एक दूसरे से चिल्ला कर ये कहने लगे कि हम तुम्हारी वजह से यहाँ पर हैं, यानी एक दूसरे पर इल्जाम लगाने लगे। और जाहिर है ये इस बात का सबूत था कि अब इन लोगों के दिमाग ने नॉर्मल तरीके से काम करना बंद कर दिया है। आपको बताते चलें कि उसके बाद सब कुछ छोड़कर इन लोगों ने तेज तेज से चिल्लाना शुरू कर दिया। इवन 90 दिन तो एक कैदी इतनी तेजी के साथ चिल्लाया कि उसका गला ही फट गया था, जिसकी वजह से अब वो कैदी बोल भी नहीं सकता था। उसके बाद इन कैदियों ने अपनी सारी हदों को पार करते हुए उस चैम्बर में मौजूद किताबों को ही फाड़कर फेंकना शुरू कर दिया और फटी हुई उन किताबों के पन्नों की मदद से उस खिड़की को भी ढक दिया कि जिसके जरिए से बाहर के लोग इन अंदर वालों पर नजर रखा करते थे। इन लोगों की आवाज भी पूरी तरह से बदल चुकी थी, जिसका मतलब ये था कि अब ये सारे लोग धीरे धीरे पागल होना शुरू हो चुके थे। अब जाहिर है खिड़की के किताबों के पन्नों से ढक जाने की वजह से अब बाहर से ही अंदर के हालात को देख पाना भी नामुमकिन हो गया था। और थोड़ी देर बाद जब अंदर से चीखने चिल्लाने की आवाज भी बंद हो गई तो बाहर वालों को ये शक हुआ कि शायद अंदर लोग मौजूद मर चुके हैं। इसीलिए फौरन कुछ फौजियों को इस चैम्बर के अंदर भेजा गया ताकि वो इस बात का पता लगाएं कि क्या 5 लोग मर चुके हैं या फिर अभी भी जिंदा हैं।
اندر جا کر ان فوجیوں نے پایا کہ یہ پانچوں لوگ ابھی بھی زندہ تھے، سانس لے رہے تھے، مگر بالکل خاموش زمین پر بیٹھے ہوئے تھے۔ دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا اور حالات پہلے سے بھی زیادہ برے ہوتے چلے گئے۔ جب ان قیدیوں نے اس چیمبر کے اندر اپنے 2 ہفتے پورے کیے تو حالات اتنے زیادہ خطرناک ہو چکے تھے کہ ان لوگوں نے اپنے آپ کو ہی نقصان پہنچانا شروع کر دیا تھا۔ یہ قیدی پاگل پن میں اپنے آپ کو ہی نوچنے اور کاٹنے لگے تھے، اپنے دانتوں سے ہی اپنا گوشت کھانے لگے تھے۔ اگلے کچھ دنوں کے اندر ہی ان کی باڈی سے جگہ جگہ سے گوشت نچ جانے کی وجہ سے اب ان کی ہڈیاں بھی نظر آنے لگی تھیں۔ یہ تمام خطرناک حالات دیکھ کر اب ایکسپرٹس بھی حیران ہو گئے تھے اور انہوں نے یہ محسوس کر لیا تھا کہ اب اس سے زیادہ خطرناک اور کیا ہو سکتا ہے۔ اسی لیے انہوں نے اب فیصلہ کیا کہ ان 5 کو چھوڑ دیا جائے، کیونکہ ہمارا ایکسپیریمنٹ بھی ناکام ہو چکا ہے۔ اسی لیے انہوں نے سب سے پہلے مائکرو فون میں یہ اناؤنسمنٹ کی کہ اب ہم تم لوگوں کو پوری طرح سے آزاد کرنا چاہتے ہیں، مگر یاد رہے کہ اگر تم میں سے کسی بھی انسان نے فوراً گیٹ پر آ کر ہم میں سے کسی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو اس کو فوراً گولی مار دی جائے گی۔ یہ اناؤنسمنٹ سن کر کچھ دیر تک اس چیمبر کے اندر سناٹا چھایا رہا، کسی بھی قیدی نے کوئی رسپانس نہیں دیا، مگر پھر کچھ دیر کے بعد اندر سے باہر ایک قیدی کی آواز آئی۔ اس قیدی نے چلاتے ہوئے کہا کہ اب ہم لوگ کبھی بھی باہر نہیں آئیں گے، ہم لوگ باہر آنا ہی نہیں چاہتے ہیں، اب تو ہم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہی رہیں گے۔ دوستو، اب دھیرے دھیرے ان 5 قیدیوں کے جسم پر صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں نظر آنی شروع ہو گئی تھیں، کیونکہ ظاہر ہے ان کا گوشت پوری طرح سے ختم ہونے لگا تھا۔ جہاں ایک طرف یہ خود اپنے آپ کو نقصان پہنچا کر اپنا ہی گوشت کھا جایا کرتے تھے، تو وہیں دوسری طرف ان سارے فوڈز کو کھانا چھوڑ دیا تھا کہ جو ان کو باہر کے لوگوں کی طرف سے دیے جاتے تھے۔ حالات اتنے زیادہ خراب ہوئے کہ اب ان ایکسپرٹس نے ان 5 قیدیوں کو زبردستی باہر نکالنے کی کوشش کی، مگر ظاہر ہے یہ کوشش پوری طرح سے ناکام ثابت ہوئی۔ اوپر سے ان قیدیوں نے 5 فوجیوں کو بھی بری طرح سے زخمی کر دیا تھا۔ دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا اور حالات پہلے سے بھی زیادہ خراب ہوتے چلے گئے۔ ایک دن وہ آیا کہ جب موقع پر ہی 2 قیدیوں نے دم توڑ دیا۔ 2 قیدیوں کی موت کی وجہ سے اب باہر موجود ایکسپرٹس نے ہر حال میں ان کو زبردستی باہر نکالنے کا فیصلہ کیا اور آخرکار زبردستی ان کو باہر نکال بھی لیا گیا۔ باہر نکلنے والے قیدی اپنے ڈاکٹر سے منتیں کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی طرح سے ان کو انجیکشن یا پھر دوائیاں دے کر سلانے کی کوشش نہ کی جائے، بلکہ وہ تو ہمیشہ جاگنا چاہتے ہیں۔ لاکھ کوششوں کے باوجود آخرکار ان کی سرجری کرنا شروع کی گئی۔ اس سرجری میں ان قیدیوں کے باڈی کی اس خالی جگہ کو بھرنے کی کوشش کی گئی کہ جس خالی جگہ کا گوشت ان لوگوں نے خود اپنے دانتوں سے نوچ رکھا تھا۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ سرجری کے دوران ہی ان تینوں میں سے ایک قیدی کی خون کی کمی سے ہی موت ہو گئی تھی، جبکہ ان دونوں بچے ہوئے قیدیوں میں سے بھی ایک قیدی کہ جو پہلے ہی چیمبر میں زور زور سے چلانے کی وجہ سے اپنی آواز کھو چکا تھا، وہ اب زور زور سے ہنسنے لگا تھا، یعنی مانو اپنی باڈی کو مصیبت میں دیکھ کر وہ خوشی محسوس کر رہا تھا۔ سرجری کمپلیٹ ہونے کے بعد اس نے اپنے ڈاکٹرز پر ہی غصہ کرنا شروع کر دیا تھا، کیونکہ اس کا کہنا تھا کہ وہ اس کے جسم کو اور زیادہ کاٹیں اور زیادہ تکلیف دیں، کیونکہ اس کو ایسا کرنے سے بہت زیادہ اچھا محسوس ہوتا ہے۔ اس کے کچھ دیر کے بعد ہی وہ زمین پر ایسا لیٹا کہ بہت جلد ہی نیند آ گئی، اور یہ نیند ایسی تھی کہ جو کبھی بھی ختم ہی نہ ہو سکی، یعنی اس نے اسی حالت میں ہی اپنی جان گنوا دی تھی۔ آخری بچے ہوئے قیدی نے اچانک سے ایک بار اپنے پاس ہی میں موجود ایک فوجی کی رکھی ہوئی بندوق اٹھا کر اپنے ہی ڈاکٹرز پر حملہ کر دیا تھا، جس میں موقع پر ہی 2 ڈاکٹرز کی موت ہو گئی تھی۔ اس سے پہلے وہ کسی اور کو بھی نقصان پہنچاتا، اسی پر ہی گولی چلا دی گئی تھی، اور اس طرح سے اس آخری اور 5ویں قیدی کی بھی موت ہو گئی تھی۔ فی الحال دوستو، اس کے بعد فوراً اس چیمبر کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا، سارے ثبوتوں کو مٹا دیا گیا، ساری لاشوں کو ہٹا دیا گیا، تاکہ کسی بھی طرح سے یہ خبر پوری دنیا میں نہ پھیل سکے، کیونکہ ظاہر ہے یہ ایکسپیریمنٹ حد سے زیادہ خطرناک تھا۔ مگر دوستو، اب سوال تو یہ بھی ہے کہ آخر جب یہ ایکسپیریمنٹ اتنا زیادہ پرانا ہے اور اس کے سارے ثبوتوں کو بھی مٹا دیا گیا تھا، تو آخر اس کی یہ پوری کہانی ہم تک کیسے پہنچی؟ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب آپ لوگ اس بات پر ریسرچ کرنا شروع کریں گے تو آپ لوگ یہ پائیں گے کہ اس کہانی کو سب سے پہلے کریپی پاستا نام کی ایک ویب سائٹ پر شیئر کیا گیا تھا۔ یہ ایک ایسی ویب سائٹ ہے کہ جس پر دنیا بھر کے لوگ اپنے ذاتی ایکسپیرینس اور دنیا بھر کی حیرت انگیز کہانیوں کو شیئر کرتے رہتے ہیں۔ اس ایکسپیریمنٹ سے جڑی یہ کہانی جب اس ویب سائٹ پر شیئر کی گئی تھی تو اس کہانی نے پوری دنیا میں کھلبلی مچا دی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک آپ لوگ اس سے ریلیٹڈ انٹرنیٹ پر بہت سارے ویڈیوز اور فوٹوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔
न सिर्फ वीडियोस और फोटोज बल्कि पूरी डॉक्यूमेंट्रीज भी बनाई गई हैं। गूगल पर भी अगर आप लोग रशियन स्लीप एक्सपेरिमेंट जाकर सर्च करेंगे तो इससे रिलेटेड बहुत सारे आर्टिकल्स भी पढ़ सकेंगे। फिलहाल ये कहानी किस हद तक सच है और किस हद तक झूठ है, ये बात तो आज तक भी कोई इंसान लाख कोशिशों के बावजूद भी नहीं बता सका है। फिलहाल दोस्तों, आप लोग इस एक्सपेरिमेंट के बारे में पहले से जानते थे या नहीं, ये बात कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर जानते थे तो आखिर आप लोग इसके बारे में अपनी क्या राय रखते हैं, ये भी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर मेंशन करें। आज की अपनी वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आने पर न सिर्फ वीडियो को लाइक करें बल्कि अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें। और इसी तरह की नॉलेजेबल और हिस्टोरिकल वीडियोस हमेशा देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें।